क्योंकि होंगे फिर से आ गई हूँ नई ब्लॉग के साथ। अब फिर से आ गई हूँ नए ब्लॉग के साथ, कहीं से स्किप मत कीजिए, फुल देखिएगा। तो ये मेरा ब्लॉग 131 है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्किप मत कीजिए, फुल देखिएगा। तो मैं आज आप लोग को स्नो वाइट की कहानी सुनाती हूँ उर्दू में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कहीं से स्किप मत कीजिए, फुल देखिएगा। तो मैं ये आप लोग को स्नो वाइट की कहानी सुनाती हूँ बाई ज़बानी। एक दिन पहले क्या हुआ, एक औरत थी, उससे बच्चा नहीं हुआ था, ये बेटी नहीं हुई थी, ये नहीं हुआ था, ये नहीं हुई थी। तो वो दुआ करती थी कि काश मुझे भी एक बेटी होती, बिल्कुल बर्फ़बारी की तरह, खून उसका सफ़ेद हो, मतलब रेड हो वो हो। और फिर वो जो सिलाई कर रही थी, एक लेडी सिलाई कर रही थी, उसके बाद उसका जो क्या था, सुई था, उसके हाथ में लगा, वो खून जाके नीचे गिरा। उसके बाद फिर ऊपर वाले ने उसकी दुआ कबूल कर ली और उसके घर में बेटी पैदा हो गई। बेटी पैदा होने के बाद उसकी मम्मा की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई, इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई, इतनी छोटी थी, इतनी ज़्यादा छोटी थी, तो ये बहुत ज़्यादा रोती थी, अपनी माँ को देखकर बहुत ज़्यादा रोती थी। एक दिन क्या हुआ, उसने दूसरी शादी की, इसके पापा ने दूसरी शादी की, तो उसको मम्मा की कमी महसूस नहीं होती थी। तो एक दिन क्या हुआ, तो इसकी स्टेप मदर ने ये सोचा कि सबसे ज़्यादा सुंदर कौन हो। तो उसने बताया मिनरल ने कि सबसे ज़्यादा स्नो वाइट सुंदर है, आप नहीं, आप सुंदर हो। उसके बाद फिर से पूछा कि सबसे ज़्यादा कौन सुंदर है, तो उसने बताया कि ज़्यादा स्नो वाइट सुंदर है, सबसे ज़्यादा स्नो वाइट सुंदर है, आप नहीं। तो एक दिन हुआ कि उसने अपने हंटर मतलब इसे बुलाया हंटरमैन को और कहा कि जाओ स्नो वाइट को जंगल में छोड़ कर आओ और उसे मार दो, उसका दिल मतलब उसे मार दो और उसका दिल लेकर आओ। फिर वो उसको छोड़ कर आया जंगल में। फिर उसको हंटरमैन ने कहा कि तुम चली जाओ, जितना हो सके यहाँ से चली जाओ, इसका मतलब तुम्हें मुझे ऑर्डर दिया कि मारने के लिए, तो वो उसे छोड़ देता है। फिर वो जो जानवर होता है उसका उसे मार कर उसका दिल निकाल देता है। फिर जाकर वो इसे देता है, स्टेप मदर को जाकर देता है, कहता है कि लीजिए मैंने स्नो वाइट को मार दिया। फिर वो इतना तेज़ भागते भागते उसको एक हाउस मिलता है, फिर उधर जाकर अंदर चली जाती है। फिर वहाँ सारे खाने पड़े होते हैं जो इस घर का ऑनर होता है। फिर वो खाना खाती है, खाना खाने के बाद उसको बेड नज़र आते हैं, 7 बेड्स नज़र आते हैं, और फिर वो सो जाती है। जब इस घर का ऑनर आता है ना, तो फिर ऑनर आता है, कहता है कि जाओ, वो सब देखता है कि यहाँ सब कुछ बिखरा हुआ है। वो जाकर देखता है कि ये सो रही है, तो कहते हैं उससे सोने दो, बाद में उससे कहानी बताएगी उसे, बाद में उससे सोने दो, सोने देते हैं। उसके बाद फिर वो मिरर के सामने आकर कहती है स्टेप मदर के सबसे ज़्यादा सुंदर कौन है। फिर वो मिरर कहता है कि सबसे ज़्यादा सुंदर आप ऊपर स्नो वाइट है। फिर उसे पता चल जाता है कि हंटरमैन ने स्नो वाइट को नहीं मारा। फिर वो खुद प्लान बनाती है कि मैं ओल्ड वूमेन बनकर जाऊंगी और स्नो वाइट को पॉइजन दूंगी, मतलब एप्पल पॉइजन डालती है। फिर वो जाती है, यहाँ पहुँच जाती है, और फिर स्नो वाइट अपनी कहानी सुनाती है कि मेरे साथ ये हुआ, इस टाइम मदर मेरे साथ हमेशा ऐसे करती रहती थी, उससे प्यार नहीं करती थी, वगैरह वगैरह, प्यार नहीं करती थी। उसके बाद फिर स्नो वाइट यहाँ आई और प्लान बनाया कि मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। खाना खाने उसने दिया, फिर उसने एक एप्पल दिया से, और उसने एप्पल खाया और सीधा बेहोश हो गई। फिर जो इस घर का ऑनर था वो आया, कहा कि तो बेहोश हो गई है। फिर वो रोते हैं, बहुत ज़्यादा रोते हैं। काम करती है घर की, तो मैं घर का काम करती है, घर का काम करती है कि बाहर नहीं जाना, मतलब दरवाज़ा नहीं खोलना,
گھر کا کام کرتی رہو. میں کام پر جاتے ہیں، ہم لوگ کام میں جا رہے ہیں. اس کے بعد پھر وہ آتی ہے، اولڈ وومن آتی ہے، وہ پھر اسے دیتی ہے ایپل. وہ پھر بیہوش ہو جاتی ہے. تو دوسرا پلان بناتی ہے. پھر اس کے بعد ایپل میں پوائزن ڈالتی ہے، وہ کھاتی ہے اور بیہوش ہو جاتی ہے. اس کے بعد پھر اسے کہتے ہیں کہ اسٹیپ مدر نے اس کے ساتھ ایسا کیا، یہ ہوا، کیا ہوا. اس کے بعد پھر اسے پوائزن دیتی ہے، پھر وہ بیہوش ہو جاتی ہے. یہ آتے ہیں اونر اور دیکھتے ہیں سالن میں، اور پھر پریشان ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر وہ اسے لے کر جاتے ہیں کوما میں. تو وہ اس میں ڈال کر لے کر جاتے ہیں، اس میں لے کر جاتے ہیں. اس کے بعد پھر اس کے بعد وہ پلان بناتے ہیں اس کے برن کرنا ہے ہل میں، مطلب وہ جو ہوتا ہے کیا کہتے ہیں، پہاڑ میں جا کر ڈالتے ہیں، اسے لے کر جاتے ہیں. اس کے بعد پھر وہاں سے جنگل سے پرنس گزرتا ہے، اور پرنس پوچھتا ہے کہ اسے کہ لڑکی کون ہے، اس کوما میں کون ہے. پھر اس کے بعد پھر وہ پرنس کہتا ہے کہ یہ کوما مجھے دے دو، میں سنبھال کے لے کر جاؤں گا. پھر وہ اونر کہتا ہے ٹھیک ہے، ایگری ہو جاتا ہے. اس کے بعد پھر وہ لے کر جاتا ہے، پھر ماسٹر کے پیر سلپ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد وہ نیچے گر جاتا ہے، پھر وہ اٹھ جاتی ہے، پھر اس کا جو پوائزن تھا وہ باہر نکل جاتا ہے. اس کے بعد پھر وہ زندہ ہو جاتی ہے. اس کے بعد وہ دونوں شادی کر لیتے ہیں. اس کے بعد پھر اسٹیپ مدر کو پنش دے دیتے ہیں، مطلب اس کو جیل میں ڈال دیتے ہیں. اس کے بعد اس کے پاپا کو اسٹیپ مدر نے اس کے پاپا کو بھی بند کر کے رکھا تھا اس روم میں، تو اس سے نکال دیا. اس کے بعد اس کے فادر کے سامنے دونوں کا نکاح ہوا، وہ دونوں ہیپی، دونوں خوش رہنے لگے، مطلب ایک ساتھ رہنے لگے. اس کے بعد پھر دونوں گھر چلے گئے اپنے ساتھ. سنو وائٹ اور پرنس کی شادی ہو گئی، اور پھر وہ سنو وائٹ کو اپنے گھر لے کر گیا. پھر اس کے بعد پھر ہیپی اینڈنگ ہو گئی. اگر آپ لوگوں کو میری سنو وائٹ کی کہانی پسند آ رہی ہو تمہیں، اگر میری اسٹوریز آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہے، ڈیلی بلاگنگ پسند آ رہی ہو، تو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھیجیے. میری ہر ڈیلی بلاگنگ آئے گی، آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. اگر آپ لوگوں کو میری اور بھی اسٹوریز اردو میں میری زبانی چاہیے تو ضرور بتائیے کمنٹ کر کے، اور لائک شیئر کرنا ضرور سبسکرائب کرنا چاہیے. ڈیلی بلاگنگ آئیے آپ لوگوں کو ملتا رہتا. تھینکس فار واچنگ. لو یو گائز. اللہ حافظ. اگر آپ لوگوں کو اور اسٹوری سننی ہے میری زبانی تو پلیز ضرور بتائیے کمنٹ کر. پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، بیل آئکن دبائیے. ہر ڈیلی بلاگنگ آئے گی، آپ لوگ ملتا رہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.